इंसान की पूरी जिंदगी उम्मीद के सहारे चलती है। अगर उम्मीद खत्म हो जाए तो इंसान अंदर से टूट जाता है, इसके कदम रुक जाते हैं, इसकी दुआएं खामोश हो जाती हैं और उसका दिल अंधेरों में डूब जाता है। मगर मोमिन की सबसे बड़ी पहचान यह है कि वो हर हाल में उम्मीद का दामन थामे रखता है, लेकिन इसकी उम्मीद दुनिया, लोगों, दौलत या ताकत से नहीं होती, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब अल इज़्ज़त से होती। यही वो उम्मीद है जो इंसान को गिरने नहीं देती, यही वो यकीन है जो टूटे हुए दिल को दोबारा जिंदा कर देता है, यही वो रोशनी है जो अंधेरी रातों में रास्ता दिखाती। दुनिया में इंसान अक्सर लोगों से उम्मीदें वाबस्ता कर लेता है। कभी वो रिश्तों से उम्मीद लगाता है, कभी दोस्तों से, कभी दौलत से, कभी अपनी ताकत से और कभी अपने मंसूबों से। लेकिन जब ये सब चीजें एक करके साथ छोड़ देती हैं तो इंसान को एहसास होता है कि असल सहारा सिर्फ अल्लाह की जात थी। लोग बदल जाते हैं, हालात बदल जाते हैं, वक्त बदल जाता है, मगर अल्लाह की रहमत कभी नहीं बदलती। वही रब है जो बंदे की खामोश आहें भी सुनता है, वही रब है जो दिल के टूटने की आवाज को भी जानता है। कुरान हमें बार बार ये सिखाता है कि अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद ना हो, क्योंकि नाउम्मीदी शैतान का रास्ता है और उम्मीद मोमिन की पहचान। जब हजरत यकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खो दिया तो बरसों की जुदाई के बावजूद उन्होंने उम्मीद नहीं छोड़ी। आंखें सफेद हो गईं, दिल गम से भर गया, मगर ज़बान पर यही था कि मुझे अल्लाह से वो उम्मीद है जो तुम नहीं जानते। यही ईमान है, यही तवक्कल है, यही वो रूहानी ताकत है जो बंदे को जिंदा रखती है। आज इंसान छोटी छोटी बातों पर टूट जाता है। कारोबार में नुकसान हो जाए तो उम्मीद खत्म, किसी अपने का रवैया बदल जाए तो दिल टूट जाता है, दुआ में देर हो जाए तो शक पैदा होने लगता है। हालांकि मोमिन जानता है कि अल्लाह की तरफ से आने वाली हर ताखीर में भी हिकमत होती है। कभी अल्लाह फौरन देता है, कभी कुछ देर बाद देता है और कभी इससे बेहतर अता फरमाता है। बंदा सिर्फ दरवाजा खटखटाता है, मगर फैसला अल्लाह की हिकमत करती है। जब इंसान सिर्फ अल्लाह से उम्मीद रखता है तो इसका दिल लोगों के खौफ से आजाद हो जाता है। फिर वो किसी के रवैये से नहीं टूटता, किसी की बेवफाई से नहीं बिखरता, क्योंकि उसे यकीन होता है कि मेरा रब मेरे साथ है। दुनिया के सहारे कमजोर होते हैं, मगर अल्लाह का सहारा कभी कमजोर नहीं होता। इंसान अगर पूरी दुनिया के सामने भी अकेला रह जाए, लेकिन इसके दिल में अल्लाह की उम्मीद जिंदा हो तो वो कभी हार नहीं सकता। अल्लाह से उम्मीद रखने का मतलब सिर्फ ये नहीं कि इंसान दुआ करे, बल्कि इसका मतलब ये है कि इंसान हर हाल में अल्लाह पर यकीन रखे। जब रास्ते बंद हों तब भी यकीन रखे, जब आंखों से आंसू बह रहे हों तब भी यकीन रखे, जब दिल जख्मी हो तब भी यकीन रखे कि मेरा रब मुझे नहीं छोड़ेगा। क्योंकि अल्लाह फरमाता है कि मैं अपने बंदे के गुमान के मुताबिक हूं। अगर बंदा ये यकीन रखे कि अल्लाह उसकी मदद करेगा तो अल्लाह इसके लिए वहां से रास्ते पैदा करता है जहां इंसान सोच भी नहीं सकता। बाज़ औक़ात अल्लाह इंसान को आजमाइशों से गुजारता है ताकि बंदा दुनिया के सहारों से हटकर सिर्फ अल्लाह को पहचान ले। जब हर दर बंद हो जाता है तब बंदा सद्दे में गिरकर हकीकी सुकून महसूस करता है। यही वजह है कि बहुत से लोग अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी आजमाइश के बाद अल्लाह के सबसे ज्यादा करीब हो जाते हैं, क्योंकि आजमाइश इंसान को तोड़ती नहीं बल्कि अल्लाह के करीब करती है, अगर बंदा सब्र और उम्मीद के साथ जुड़े रहे। इंसान की सबसे बड़ी कमजोरी यह है कि वो जल्दी मायूस हो जाता है। वो चाहता है कि हर दुआ फौरन कबूल हो जाए, हर मुश्किल फौरन खत्म हो जाए, हर दर्द फौरन दूर हो जाए। लेकिन अल्लाह बंदे को सब्र सिखाता है। सब्र सिर्फ इंतजार का नाम नहीं बल्कि अच्छा गुमान रखने का नाम है। सब्र यह है कि बंदा रोए भी मगर अल्लाह से जड़ा रहे, टूटे भी मगर सजदा न छोड़े, थक भी जाए मगर दुआ न छोड़े। कितने लोग ऐसे थे जिनके पास कुछ नहीं था मगर अल्लाह ने उन्हें सब कुछ दे दिया, और कितने ऐसे थे जिनके पास सब कुछ था मगर सुकून नहीं था। क्योंकि सुकून दौलत में नहीं, लोगों में नहीं, बल्कि अल्लाह पर यकीन में है। जब इंसान का ताल्लुक अल्लाह से मजबूत हो जाता है तो वो अंदर से मजबूत हो जाता है।
پھر دنیا کی آندھیاں بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کو اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے پہچانا، یعنی جب انسان کے منصوبے ناکام ہوتے ہیں تب اسے معلوم ہوتا ہے کہ اصل اختیار صرف اللہ کے پاس ہے۔ انسان سوچتا کچھ اور ہے مگر ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے، اور مومن کا ایمان یہی ہے کہ اللہ کا ہر فیصلہ بہتر ہے، چاہے وقتی طور پر سمجھ نہ آئے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم بہت دعا کرتے ہیں مگر قبول نہیں ہوتی۔ یاد رکھو، اللہ کسی دعا کو ضائع نہیں کرتا۔ تو وہ دعا قبول ہو جاتی ہے، اس کے بدلے کوئی مصیبت ٹل جاتی ہے، آخرت کے لیے اجر لکھ دیا جاتا ہے۔ بندے کا کام مانگنا ہے اور اللہ کا کام بہترین وقت پر عطا کرنا ہے۔ جب انسان صرف اللہ سے امید لگاتا ہے تو وہ لوگوں سے شکوے کم کر دیتا ہے۔ پھر وہ ہر وقت یہ نہیں سوچتا کہ فلاں نے ساتھ کیوں چھوڑ دیا، فلاں نے سمجھا کیوں نہیں، فلاں نے مدد کیوں نہیں کی، کیونکہ اس کا دل جانتا ہے کہ میرا اصل سہارا اللہ ہے۔ لوگ صرف وسیلہ ہیں، اصل مددگار صرف اللہ ہے۔ زندگی میں کچھ لمحے ایسے آتے ہیں جب انسان کو لگتا ہے کہ اب کچھ نہیں بچا، ہر طرف اندھیرا ہوتا ہے، دل ٹوٹ چکا ہوتا ہے، آنکھیں رو رو کر تھک چکی ہوتی ہیں۔ مگر ایسے وقت میں اگر بندہ صرف ایک سجدہ اخلاص سے کر لے تو اللہ تقدیریں بدل دیتا ہے۔ کتنے ہی لوگوں کی راتیں آنسوؤں میں گزری مگر صبح رحمت لے کر آئی۔ اللہ کبھی اپنے بندے کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ اللہ سے امید رکھنے والا انسان گناہوں سے بھی واپس آ جاتا ہے، کیونکہ اسے یقین ہوتا ہے کہ میرا رب معاف کرنے والا ہے۔ شیطان انسان کو مایوس کرتا ہے کہ تم بہت گناہگار ہو، تمہیں معافی نہیں ملے گی، مگر اللہ فرماتا ہے کہ اگر تمہارے گناہ آسمان تک پہنچ جائیں اور تم سچے دل سے توبہ کرو تو میں معاف کر دوں گا۔ یہی اللہ کی رحمت ہے، یہی اس کی شان کریمی ہے۔ روحانیت کا اصل راز یہی ہے کہ انسان کا دل اللہ سے جڑ جائے۔ نماز صرف الفاظ کا نام نہیں بلکہ تعلق کا نام ہے۔ دعا صرف مانگنے کا نام نہیں بلکہ یقین کا نام ہے۔ جب بندہ رات کے آخری پہر میں اللہ کے سامنے روتا ہے تو آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اللہ اپنے بندے کی آواز کو سنتا ہے، اس کے درد کو جانتا ہے اور اس کے لیے وہ فیصلے کرتا ہے جو دنیا کی کوئی طاقت نہیں کر سکتی۔ انسان جب لوگوں سے امید لگاتا ہے تو اکثر مایوس ہو جاتا ہے، مگر جب اللہ سے امید رکھتا ہے تو کبھی خالی نہیں رہتا۔ کبھی دعا کی صورت میں مل جاتا ہے، کبھی سکون کی صورت میں، کبھی صبر کی صورت میں، اور کبھی ایسے راستے کی صورت میں جس کا تصور بھی نہیں ہوتا۔ دنیا کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ اللہ ہر حال میں ہمارے قریب ہے۔ جب سب چھوڑ جائیں تب بھی وہ ساتھ ہوتا ہے، جب کوئی سمجھ نہ سکے تب بھی وہ جانتا ہے، جب دل ٹوٹ جائے تب بھی وہ سنبھالتا ہے، جب راستے ختم ہو جائیں تب بھی وہ راستہ بناتا ہے۔ لہذا اپنی امیدوں کا مرکز صرف اللہ کو بناؤ، لوگوں سے توقعات کم کرو اور اللہ سے تعلق مضبوط کرو، کیونکہ جو دل اللہ سے جڑ جاتا ہے وہ کبھی تباہ نہیں ہوتا۔ آزمائشیں آتی ہیں مگر وہ دل پھر بھی زندہ رہتا ہے، آنسو آتے ہیں مگر امید باقی رہتی ہے، اور یہی امید بندے کو اللہ کے قریب لے جاتی ہے۔ یاد رکھو، رات جتنی بھی لمبی ہو صبح ضرور آتی ہے، غم جتنا بھی بڑا ہو اللہ کی رحمت اس سے بڑی ہوتی ہے، انسان جتنا بھی ٹوٹ جائے اللہ اسے دوبارہ اٹھانے پر قادر ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ بندہ اللہ سے امید نہ چھوڑے۔ جب تمہاری دعا میں آنسو شامل ہو جائیں، جب تمہارا دل سجدے میں پگھلنے لگے، جب تم دنیا سے ہٹ کر صرف اللہ کو پکارو گے، تب تمہیں محسوس ہوگا کہ اصل سکون صرف اللہ کے پاس ہے۔ وہی دلوں کا مالک ہے، وہی تقدیروں کا لکھنے والا ہے، وہی مشکلوں کو آسان کرنے والا ہے۔ بس ہمیشہ یاد رکھو، اگر پوری دنیا بھی تمہارے خلاف ہو جائے مگر اللہ تمہارے ساتھ ہو تو تم کبھی ہار نہیں سکتے، اور اگر پوری دنیا تمہارے ساتھ ہو مگر اللہ کی رضا نہ ہو تو کوئی کامیابی نہیں۔ اس لیے اپنی امید، اپنا یقین، اپنی دعائیں اور اپنا دل صرف اللہ کے سپرد کر دو۔
کیونکہ امید صرف اللہ سے ہی خوبصورت لگتی ہے۔